बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं 92@8 विद सादिया अफसाल। नाज़रीन, कल वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार साहब ने पुलिस ऑफिशल्स और अपने वज़रा के हमरा एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की। ये पहली वो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी जिसका लुब्बे लुबाब ये था कि हम मुल्ज़िमान तक पहुँच तो गए हैं, लेकिन जब हम उनको गिरफ्तार करने के लिए पहुँचे तो वो फ़रार हो गए। कल 2 मुल्ज़िमान के नाम आए, उनकी तस्वीर जो हैं वो चली इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर भी और सोशल मीडिया पर भी उनकी काफ़ी तशहीर हुई। एक मुल्ज़िम जिसके हवाले से कहा जा रहा है कि वो वाकई इस जुर्म में शरीक है, जिसका नाम आबिद है, और जो विक्टिम खातून हैं उनकी तरफ से भी ज़राइक से ये खबर चल रही है कि उन्होंने भी इसकी शनाख्त जो है वो कर ली है। लेकिन दूसरा मुल्ज़िम जिसका नाम कल आपको बताया गया, वकारुल हसन, जिसकी तस्वीर भी सामने आई, आज वो खुद पुलिस थाने गया और वहाँ पर उसने अपनी गिरफ्तारी दे दी और उसने कहा कि मैं बिल्कुल दीगर कार्रवाइयों में और दीगर जराइम में मुलव्वस रहा हूँ माजी में, लेकिन ये जो कार्रवाई है इससे मेरा कोई ताल्लुक नहीं है। और उसके बाद उसने ये भी बताया कि जिस फ़ोन का जिक्र किया जा रहा है वो मेरे ज़ेर इस्तेमाल नहीं बल्कि मेरे एक रिश्तेदार के ज़ेर इस्तेमाल है। बहरहाल जो पुलिस की तरफ से बयानात सामने आए और उसके बाद ये जो आज का इंसिडेंट है, इसने पूरे प्रोसेस को, पूरे इस जो अमल था पुलिस की तफ्तीश का, उसको मशकूक बना दिया है। और दूसरा जो बहुत ज़्यादा सवालात उठाए जा रहे हैं कि क्यों ये प्रेस कॉन्फ्रेंस जो है वो की गई जब मुल्ज़िमान गिरफ्तार ही नहीं हुए थे। क्या दबाव था, जो गम गुस्सा है अवाम का, राइटली सो, क्या उसकी वजह से अवाम को तसल्ली देने के लिए इस किस्म की अधूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई, इस पे भी बात करेंगे। और बार बार ये बात हो रही है कि अब आपको अपना कानून एक ऐसा बनाना पड़ेगा, जो आपका जुडिशल सिस्टम है उस पर बहुत सारे लोग हमेशा इस किस्म के वाक़यात के बाद सवालात उठाते हैं। और इस वाक़े में भी बहुत सारे लोग यही बात कर रहे हैं कि ये मुल्ज़िमान पकड़े भी जाएंगे और इनको सज़ाएं नहीं होंगी। ये आपका एतमाद है, अवाम का एतमाद है इस जुडिशल सिस्टम पर। और वो इस चीज़ से भी आया है कि ये दोनों मुल्ज़िम, चाहे उनका ताल्लुक़ इस वाक़े से हो या ना हो, लेकिन माजी में वो पहले भी जेल भुगत चुके हैं और आज़ाद फिरते रहे हैं, बरी होते रहे हैं, ज़मानतों पर रिहा होते रहे हैं। और ये जो आबिद मुल्ज़िम है, 2013 में ये ऑलरेडी एक घर में घुसकर माँ और उसकी बेटी के साथ ज़्यादती कर चुका है। सो ये आपके इंसाफ पे, आपके माशरे में जो कुछ हो रहा है उस पर इट्सेल्फ एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है। कुछ वज़रा इस वक्त ऐसे हैं, 2 ही वज़राए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, अली मोहम्मद खान साहब जो ऑलरेडी एक करारदाद भी ला चुके नेशनल असम्बली में कि जो बच्चों के साथ ज़्यादती है उनके मुजरिमान को फांसी की सज़ा होनी चाहिए। और अभी इस वाक़े के बाद वफाकी वज़ीर फैसल वाउडा वो ये कह रहे हैं कि उनकी तरफ से बिल आएगा, एक ऐसे मुजरिमान को सज़ाए मौत देनी चाहिए, सरेआम फांसी की सज़ा होनी चाहिए। और अगर इस पर हमारे ह्यूमन राइट्स चैम्पियंस नहीं मानते तो दूसरा बिल जो है वो कहते हैं कि कैस्ट्रेशन के कानून को पास कराएंगे, आख्ताकारी का जो कानून है उसको होना चाहिए। अब फवाद चौधरी साहब ने अपने इन्हीं वज़रा का नाम लिए बगैर इनको हिंट करते हुए एक ट्वीट किया और ये कहा कि जी जिंदा जला दें, सरेआम फांसी दे दें, जिस्मानी आज़ा काट दें। अवाम की जानिब से ऐसा रद्द-ए-अमल आना तो समझ में आता है, लेकिन हमारे वज़रा और पढ़े लिखे तबकात की जानिब से बगैर किसी हिचकिचाहट के ऐसी बातें करना हमारे मुआशरे की मुतशद्दिद सोच का अक्कास है, जो तशद्दुद को हर मसले का हल समझती है। लेकिन फवाद चौधरी साहब और ऐसे दीगर तमाम लोगों को जो इस वक्त इन सज़ाओं की मुखालफत कर रहे हैं, उनको ये ज़रूर याद रखना चाहिए कि इस्लाम में भी जो सज़ाओं का कॉन्सेप्ट है उसके पीछे भी एक बहुत बड़ी हिकमत है। इन्हीं तमाम चीज़ों के हवाले से आज प्रोग्राम में हम बात करेंगे। अंसार अब्बासी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, किसी तारुफ के मोहताज नहीं, सीनियर सहाफ़ी हैं, बहुत शुक्रिया आपका। इरशाद भट्टी साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं, आपका भी बेहद शुक्रिया। और सईद काजी साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। वेरी डिस्टिंग्विश्ड पैनल ऑफ एनालिस्ट विद मी टुडे। अंसार अब्बासी साहब, अगर आप ही से आगाज़ करें, अव्वल तो ये बता दीजिएगा कि कल एक प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है और उसके बाद आपको ये बताया जाता है आखिर में जो आईजी के जुमले थे कि हम पकड़ने गए और वो दोनों फरार हो गए। अब उसमें से आज एक मुल्ज़िम खुद जाके अपनी गिरफ्तारी दे देता है। क्या पूरा जो प्रोसेस है उसको मशकूक नहीं बना दिया गया? देखिए, मेरा ख्याल है कि ये बात सही है कि उनको, जो मुझे लगा कि अगर पुलिस वाज 100% श्योर तो वो फॉरेंसिक लैब की रिपोर्ट्स के बना के ऊपर आबिद के बारे में वो शायद क्लियर थी, बिकॉज डीएनए टेस्ट मैच करके व्हाटएवर जो भी था। दूसरे के बारे में डाउटफुल, यानी कि उन्होंने एज सच कोई इस किस्म के एविडेंस की बात नहीं की थी, लेकिन
انہوں نے ان دونوں سسپیکٹس کو ایسے پروڈیوس کیا میڈیا کے سامنے ایز ایف کہ یہی کلپریٹس ہیں. تو وہ ظاہر ہے دیکھیں میں یہی کہتا ہوں کہ اس انسیڈنٹ کے بعد یہ جو سانحہ ہوا ہے جو کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ پوری قوم کے لیے یہ شرمندگی کا باعث ہے, ناٹ فار اینی پرٹیکولر سیگمنٹ آف دا سوسائٹی, پوری ہماری قوم کے لیے شرمندگی کا باعث ہے. اس واقعے کے بعد جو پولیس نے یا جو بھی کچھ کر رہی ہے اس میں اگر کوئی پازیٹیو چیز ہے تو وہ ہماری یہ ٹیکنالوجی یہ فورنسک یہ جو ہماری لیب ہے اس کا کم از کم کہ جی آپ کو وہاں سے کرمنلز کا, لیکن اس کا دوسرا پارٹ آپ دیکھیں کہ یہ وہ کرمنلز تھے جن کا ٹریک ریکارڈ تھا جو پیچھے اس طرح. تو آپ یہ کس قسم کا نظام ہے, کس قسم کا ملک ہے کہ ایسے خطرناک لوگ, اور ماں اور بیٹی والا قصہ بھی ہمارے سامنے آیا, اور وہ کھلے آپ نے چھوڑے ہوئے ہیں جانور. ہم ایک تو ہم ویسے اوور آل جانوروں کا معاشرہ ہے اور یہ ان جانوروں میں درندے ہیں, ان درندوں کو آپ نے کھلا چھوڑا ہوا ہے. تو ہمارے یہاں تو کوئی سسٹم ہی نہیں انفارچونیٹلی. بٹ ابھی بھی جتنی باتیں ہو رہی ہیں آپ کو لگ رہا ہے کہ یہ وہ وقتی باتیں ہیں, ختم ہو جائیں گی, کیونکہ ہر سانے کے بعد انفارچونیٹلی دیکھیں ابال آتا ہے اور پھر وہ جھاگ کی طرح بیٹھ جاتا ہے. دیکھیں ہمیشہ یہی ہوتا ہے. زینب قصور کا جب کیس ہوا مجھے بتائیں کہ اس کے بعد سینکڑوں ہنڈریڈز آف کیسز سامنے آئے, بچیوں اور بچوں کے ساتھ زیادتی ہوئی, بہت سو کو مار دیا گیا. مجھے آپ صرف یہ بتائیں ایک زینب کا جو مرڈر جس نے کیا تھا عمران علی یا جو بھی نام تھا, اس کا ہم نے سنا کہ پھانسی ہو گئی. کسی دوسرے کا مجھے کوئی ایک نام بتا دیں کسی کو پھانسی ہوئی ہو, جسٹ ٹیک ون نیم. اور یہ کہا جاتا ہے کہ جی زینب الرٹ بل آیا, اس پر عمل درآمد ہو. زینب الرٹ بل سے بھی سزائے موت تو نکال دی, پھانسی کی سزا تو نکال دی, اور ابھی بھی آپ دیکھ لیں حکومت کے وزراء جو ہیں وہ مخالفت کرتے دکھائی دے رہے ہیں. زینب کا جو مرڈر کا تھا دیکھیں اس میں تو وہ جو بل ہے اتنا بڑا کمپرومائز ہے. مجھے آپ بتائیں کہ چھوٹے بچوں کے ساتھ جو زیادتی کرتا ہے بھئی آپ اس کو سزائے موت کیوں نہیں دیتے؟ یہ سارے پھر چیمپئن بن جاتے ہیں. یہ جو ہماری اور یہ جتنی لیڈنگ پولیٹیکل پارٹیز ہیں ان میں کچھ لوگ بہت اچھے ہیں. فرض کریں جس طرح آپ نے نام لیا, میں کہتا ہوں کہ کم از کم دیکھیں اسلامی سزاؤں کا نام وہ لے رہے ہیں کہ جی آپ اب سیاسی پولیٹیکل پارٹیز ان میں ہمت ہی نہیں ہوتی. وہ این جی اوز کو دیکھتے ہیں, وہ کہتے ہیں یورپ کیا کہے گا, امریکہ کیا کہے گا, وہ یہ جو ہماری سول سوسائٹی ہے ان سے ڈرتے ہیں. صحیح نہیں, جماعت اسلامی کو کریڈٹ ضرور دینا چاہوں گی کیونکہ ان کی خواتین بھی بڑی تعداد میں سڑکوں پر آئیں. اور اسلامی سزاؤں کی بات کریں آپ, اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے یہ ہم بھول رہے ہیں. لیکن مجھے ارشاد بھٹی صاحب یہ بتائیں کہ یہ جو لوگ اس وقت مخالفت کر رہے ہیں سزاؤں کی, ان کے نزدیک ان ریپسٹس کے حقوق ہیں, ان کے انسانی حقوق ہیں, ان کو وہ انسان تصور کر رہے ہیں جو بچے کو بچیوں کو ریپ کر رہے ہیں, اس کے بعد قتل کر رہے ہیں, جو خواتین کے ساتھ یہ زیادتی کے واقعات ہو رہے ہیں, لیکن جن کے ساتھ ہو رہے ہیں ان کے کوئی حقوق نہیں. دیکھیے یہ پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ جو نظام ہے, یہ جو سسٹم ہے, یہ جو سو کالڈ جمہوریت ہے, یہ ننگی ہو گئی ہے, ایکسپوز ہو گئی ہے. آپ کو میں بار بار پلیز اللہ کے نام پہ, میں سعید قاضی صاحب, انصار عباسی صاحب کے ساتھ بھی کئی مرتبہ, یہ نظام 2% کے لیے, باقیوں کے لیے بانجھ ہے. یہ باقیوں کے لیے یہ انڈے بچے 2% کو دیتا ہے. یہ ان کے لیے بنایا گیا تھا. پہلی بات اعتراض کیا ہے, آئین اجازت نہیں دیتا. اللہ کے فضل سے آئین کس لیے ہوتا ہے؟ جنگلوں میں آئین لگانا ہے. انسان ہوں گے تو آئین لگاؤ گے. اچھا یہ رہنے دو جو 72 سالوں میں آپ نے کیا, 250 سالوں میں امریکہ میں 27 ترمیمیں ہوتی ہیں, آپ نے 26 کر لی. اگر آپ نے 18ویں ترمیم کر لی ہے صوبوں کے لیے, اگر آپ نے ایل ایف او کر لیا ہے, اگر آپ نے فیٹف کے لیے ترمیم کر رہی ہیں, مطلب بھانت کی ترمیمیں کر لی ہیں 72 سالوں میں, تو ایک ترمیم یہ بھی کر لو. وہ خدا کے لیے یہ اپنے بچوں بچیوں اور بیٹیوں کے لیے کر لو. اچھا اچھا دوسرا پہلا کیا, آئین اجازت نہیں دیتا, بدلو آئین. دوسرا یہ متشدد سوچ ہے, یہ انتہا پسند سوچ ہے, یہ جذباتی پن. اچھا بھائی اسلام کیا کہتا ہے؟ ہم لوگ یہ بات کرتے ہیں تو ہمیں کہا جاتا ہے بھئی آپ لوگ جذباتی ہو رہے ہیں, نہیں آپ غصے میں بات کر رہے ہیں. اسلام کیا کہتا ہے؟ اسلام کہتا ہے کہ جب آپ ریپ کے سنسار کرو, اس سے زیادہ کوئی متشدد ہے دیکھنے میں؟ کیوں کہا؟ اچھا دوسرا, یہ جن 2 لوگوں نے موٹر وے پہ یہ ریپ کیا ہے, کیا یہ بیلنس ایکٹ ہے؟ کیا یہ بڑے اچھی بات کر رہے تھے؟ اچھا کیا یہ انتہا پسند نہیں ہے؟ کیا یہ متشدد پن نہیں ہے؟ اچھا تیسری بات کیا ہے, یہ انسان اور انسانی حقوق معذرت کے ساتھ
معذرت کے ساتھ، جو زینب کے ریپسٹ کو انسان سمجھتا ہے، جو 3 بچوں کی ماں کے سامنے ریپ کرنے والے کو انسان سمجھتا ہے، جو شریفہ بی بی کو برہنہ پھرانے والے کو انسان سمجھتا ہے، وہ خود انسان کہلانے کے قابل نہیں ہے، وہ انسان نہیں ہے پلیز. خود میں دشمن جو میرے مخالف ہیں مجھے لگتے ہیں اللہ ان کی عزتیں بھی محفوظ رکھے. کسی یہ جو مخالفت کر رہے ہیں ان کے کسی کی فیملی میں خدا نہ خواستہ ہو جائے پھر مجھ سے پوچھیں کہ یہ کیا ہوتا ہے. اچھا تیسرا لیکن کیا تب بھی وہ یہی کہیں گے کہ انسانی حقوق سامنے رکھے جائیں؟ یہ جانوروں کے پھر بھی اصول ہوتے ہیں، جنگل کا پھر بھی قانون ہوتا ہے. یہ درندے ہیں، ان سے درندوں جیسا سلوک کریں. گاؤں میں جب ہماری فصلوں میں سور آ جاتے تھے نا، سارے مل کے مارتے تھے. یہ مل کے مارنے کی ضرورت ہے. اچھا آگے آ جائیں. اسلام، اچھا ضیاء نے بھی تو سزائیں دی، زینب کے قاتل کو بھی تو سزا ہوئی، کیا فرق پڑا بھائی؟ جرم ختم المرسلین حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں بھی ہوتے تھے، جرم ریاست مدینہ میں بھی ہوتے تھے. جرم رکتے نہیں ہیں، یا کم ہو جاتے ہیں یا زیادہ ہو جاتے ہیں. مگر کبھی کسی ملک میں 72 سالہ ریاست اسلامی جمہوریہ پاکستان میں یہ وقت آیا ہے کہ جوڈیشری سے آپ کا اعتبار اٹھ جائے، پولیس سے آپ کا اعتبار اٹھ جائے؟ اور یہ جیل میں آج کیا ہوا ہے؟ وہ خود ہجوم فیصلہ کر رہا تھا، وہ 6 سالہ بچی پہ. اچھا پھر دوسری بات ہے کہ ایک سب کو پتا ہے کہ یہ زینب کے قاتل کو صرف ایک مرتبہ، سب کو پتا ہے کہ اس کو ایک خدا کے لیے ایک مرتبہ 5 سال کے لیے پکڑ کے سرے عام پھانسی پہ لٹکائیں. 3 دن لاش لٹکی رہے، 3 دن صرف 3 دن لاش لٹکی رہے. اچھا یہ آخری بات، یہ نہیں کریں گے. یہ یاد رکھ لیں آج میری بات، انتشار پھیلے گا، انارکی پھیلے گا، ہجوم فیصلے کریں گے. کہ آج جو جہلم میں ہوا کہ وہ سب کے سامنے ویژولز کے خود پھر لوگ قانون کو ہاتھ میں لے رہے ہیں. جب زخم آپ کا وہ گینگرین ہو جاتی ہے، جب آپ کا زخم بگڑ جاتا ہے تو ہم ہنسی خوشی کہتے ہیں کہ بازو کاٹ دیا جائے، ٹانگ کاٹ دو. آج بازو اور ٹانگ کاٹنے کی ضرورت ہے، ورنہ یہ پورے جسم کو لے کے سعید قاضی صاحب اگر آپ اجازت دیں آپ کی طرف آنے سے پہلے عرفان قادر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، فارمر اٹارنی جنرل. عرفان صاحب، آئی انڈرسٹینڈ کہ اوبویسلی آپ پھر لا کی بات کریں گے، قانون کی بات کریں گے، آئین کی بات کریں گے، لیکن ان کیسز میں جو ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ لوگ جو مجرم ثابت بھی ہوئے آج پھر معاشرے میں دندناتے پھر رہے ہیں، دوبارہ سے ان کو اتنی جرت حاصل ہوئی ہے کہ وہ دوبارہ وہی کام کر رہے ہیں. کیوں؟ کیونکہ قانون آپ کا ان کو سزائیں نہیں دے رہا، آپ کا عدالتی نظام اس وقت لوگ اس پر اعتبار کرنے کو تیار نہیں ہیں. تو اس طرح اس قسم کے سیناریو کے اندر پھر کیا کیا جائے؟ یہ آپ نے جس طریقے سے سوال کیا ہے مجھے بڑا پسند ہے آپ کا انداز. تو میں نہ تو لا کی بات کروں گا، نہ قانون کی کروں گا، نہ آئین کی کروں گا. میں سمجھتا ہوں کہ ان سب سے زیادہ امپورٹنٹ چیز جو ہے وہ منطق ہے. اور جب ہم منطق کی بات کرتے ہیں تو اس میں پھر ہم جذباتی بھی نہیں ہوتے. اور میں آج کوشش کروں گا کہ آپ کے ساتھ منطق کی بات کروں، سائنس کی بات کروں اور اسٹیٹسٹکس کی بات کروں. اس وقت آپ دنیا کے وہ تمام ملک دیکھ لیں جہاں پہ کہ یہ اس قسم کی باربرک سزائیں دی جا رہی ہیں آج کل، وہاں پہ لا اینڈ آرڈر سچویشن کیسی ہے. اور جو ملک جو ہے زیادہ اس وقت ریفائنڈ ہے یا اس چیز میں بہتر طریقے سے وہ ان چیزوں کو ہینڈل کرتے ہیں، اور جہاں پہ کہ اپروچ ہے کہ معاشرے کو بھی ٹھیک کرنا ہے اور اس طرح کا باربرزم بھی نہیں لانا، تو وہاں پہ آیا یہ اس طرح کے انسیڈنٹ زیادہ ہو رہے ہیں جو کہ ترقی یافتہ ممالک ہیں یا وہ ممالک جو ہیں ان کو ہمیں کاپی کرنا چاہیے جہاں پہ کہ بہت ایکسٹریم سزائیں دی جا رہی ہیں. اس وقت اگر آپ مسلم ورلڈ کو دیکھ لیں، ساری دنیا کو دیکھ لیں، تو میجورٹی آف دا کنٹریز اس وقت تو سزائے موت تک بھی انہوں نے ختم کر دی ہوئی ہے. یہ اچھی بات ہے یا بری بات ہے میں اس پہ نہیں جا رہا، میں تو اسٹیٹسٹکس کی بات کر رہا ہوں. یہ بڑا آسان ہے کہہ دینا کہ اگر ایک کرائم ہوا ہے تو ہر کسی کو بس ٹانگنا شروع کر دیں اور لاش 3 دن تک لٹکتی رہے. وہ جنرل مشرف کے بارے میں بھی ایک جج صاحب نے فرما دیا تھا کہ ان کی بھی لاش جو ہے وہ 3 دن تک وہ لٹکتی رہے اور وہ اس کا پھر کیا ہوا تھا، اس کے بعد سب چپ کر گئے تھے. تو بات یہ ہے کہ جب بھی کسی کو اگر جان سے مار دیا جائے یا کوئی جان سے مار دے تو بہت سارے ملکوں میں اس کی سزائے موت ہے. لیکن جہاں پر موت واقعہ نہیں ہوتی وہاں پہ سزائے موت نہیں دی جاتی. لیکن یہ جو ریپ کی چیز، ریپ اتنی بری چیز ہے کہ اس میں خاتون کو جس قدر ٹیررائز کیا جاتا ہے، جس طرح کے بچوں کو ٹیررائز کیا جاتا ہے، وہ تقریباً موت ہی کے مترادف ہے. تو اگر بہت آپ سمجھتے ہیں تو وہاں سزائے موت ضرور دیں. لیکن یہ جو خیال ہے کہ
سڑکوں پہ لاشیں لٹکنی شروع ہو جائیں اور ہر کوئی دیکھنا شروع کر دے, اگر ہم لاشیں دیکھ دیکھ کے بالکل انسینسٹیو ہو جائیں بٹ سر انفارچونیٹلی سزائیں موت بھی نہیں ہو رہی نا, ہو جائیں گے. یہ بالکل آپ چلیں ٹھیک ہے, آپ کہہ رہے ہیں کہ اس میں جذبات آ جاتے ہیں, بٹ انفارچونیٹلی جو سزا بنتی ہے وہ بھی نہیں ہو رہی. جو لوگ یہ کام کر رہے ہیں ان کو اس لیے بھی شاید اتنا زیادہ حوصلہ مل رہا ہے کیونکہ وہ سمجھتے ہیں, وہ جانتے ہیں کہ یہ سسٹم ان کو ہاتھ نہیں لگائے گا, یہ پھر واپس آ جائیں گے, یہ پھر وہی کام کریں گے, یہ پھر رہا ہو جائیں گے, کہیں نہ کہیں سے ان کی ضمانتیں ہو جائیں گی, سزائیں نہیں ہوں گی. یقین ہی نہیں ہے ان کو کہ سزا ہوگی. سعید قاضی صاحب فرمائیے گا, آپ کے عرفان قادر صاحب نے کہا کہ بھائی یہ جہاں پہ بہت سخت سزائیں بھی ہوتی ہیں وہاں پہ آپ دیکھ لیں کہ وہاں کون سی چیزیں ٹھیک ہو گئی ہیں, اور اب جو مسلم ممالک ہیں وہاں پہ بھی وہ کہہ رہے ہیں بہت سارے جگہوں پر سزائے موت وہ ختم کرتے چلے جا رہے ہیں. اب اس کیس میں کیا کیا جائے؟ آپ کے معاشرے کے اندر جس طریقے کا اس معاملے پر ڈیوائیڈ نظر آ رہا ہے, کیسے بات آگے بڑھے گی؟ دیکھیں, پہلی بات تو یہ ہے کہ جب ہم درندگی کا لفظ استعمال کرتے ہیں تو ابھی ہم نے کبھی نہیں دیکھا کہ کسی درندے نے اپنی اسپیشی کے کسی چھوٹے کو اپنے ریپ کا نشانہ بنایا ہو. کانشیس ایول ہے انسان کے اندر, اور درندے کی ایول جو ہے وہ جبلی ہوتی ہے, بھوک لگتی ہے تو کسی کو کاٹتا ہے. ایک تو بات یہ. دوسری, اور انسان بہت بڑا سورس ایول کا بن سکتا ہے جب راہ سے ہٹ جائے. دوسری بات آ گئی یہ, اب معاملہ یہ ہے کہ جرائم ہر جگہ ہوتے ہیں اور بڑے کری اور مکروہ جرائم ہوتے ہیں, مگر انسانی سماج اس سے کیسے لڑتے ہیں, ایک ایک کر کے بات کرتے ہیں. اس کا افتتاح کیا مراد سعید صاحب نے, ویری گڈ. اس پہ ٹول ٹیکس اتنا زیادہ ہے, ہر مہینے 100 روپیہ بڑھ جاتا ہے. جب ان کو لکھ کے بھیجا گیا کہ یہاں پہ پولیس میں ہمیں بھرتی کرنے دیں تو وزارت داخلہ نے کہا جی اجازت نہیں ہے, یا انہوں نے کہا جی ڈیپوٹیشن پہ بندے بھیج دیں, یہ جو پیس بنا ہے ہماری وہ بھی نہیں آئے. اب وہ کیوں نہیں آئے, اس پہ نہیں جاتے. انہوں نے وزارت خارجہ خزانہ کو کہا ہوگا, وزارت خزانہ جو ہے وہ ملازمہ ہے اور لونڈی ہے آپ کے عالمی مالیاتی اداروں کی, اس بحث میں نہیں جاتے. اب آ جاتے ہیں جو آپ سوال اٹھا رہے ہیں. اب سوال یہ ہے کہ ایک سماج کو آپ نے ترتیب دینی ہوتی. مثال میں دیتا ہوں آپ کو کہ جرم تو ہوتے ہیں اور ہوتے رہیں گے, کم زیادہ ہو سکتے ہیں, وہ ٹھیک کہہ رہے ہیں. اب آپ دیکھیں, ان کو جوڑ کے دیکھیں چیزوں کو. آپ کراچی میں چلے جائیں, 70% بلڈنگ انفارمل ہیں, کسی کوئی پتہ نہیں کون آدمی آ رہا ہے کون جا رہا ہے. آپ کیسے روکتے ہیں؟ آپ جب ان ملکوں کا ذکر کرتے ہیں تو آپ کو پتہ ہے کہ آپ ایک پراپرٹی کی آپ ڈالتے ہیں نا, تو اس کے امریکہ میں یا اور ڈیولپ ملکوں میں تو سارے بندوں کے نام آ جاتے ہیں, تمام رستے. یہاں پتہ ہی کوئی نہیں ہے لاہور میں ہر مہینے کتنے بندے آ کے آباد ہو رہے ہیں, کراچی میں کتنے آباد ہو رہے ہیں. اس کی کیا وجہ ہے؟ وہ وجہ جو میرے بھائی بھٹی صاحب نے کہی ہے کہ یہ ملک ہے 2% کے لیے, 1.5% کے لیے. ہمارا سارا بجٹ جو ہم دیتے ہیں 80% ود ہولڈنگ ٹیکس کے, وہ اب رہ گی پولیس کی بات. پولیس تو کل تک آپ کی ایک پولیٹیکل پارٹی کی جو ہے وہ ایک پولیٹیکل ونگ بنا ہوا تھا. اس کا کام پہلے ان کو جاتی عمرہ کی خدمت کرنا تھا, اب ان کی خدمت کرنا ہے. اب آ گیا میڈیا کا پریشر. جب میڈیا کا پریشر آیا, فوراً پکڑو, ڈی این اے کی طرف بھاگے. تو اس کے ڈائریکٹر کہتے ہیں جی میرے پاس تو پیسے ہی کوئی نہیں ہے. 5.5 کروڑ روپے ان کو نکال کے دیے جی ڈی این کے سامان, یعنی ان کے پاس ایک دن کا سامان نہیں تھا. اور خبر میرے پاس یہ ہے کہ 12 گھنٹے پہلے رزلٹ آ چکا تھا, وہ ود ہیلڈ ہوا فار سم مسٹیریس ریزنز. وہاں پہ کیوں, شاید وہ پیسے نہیں آئے تھے یا کیا وجہ تھی, آئی ڈونٹ نو. بہرحال معاملہ یہ ہوتا ہے کہ اب جب میڈیا پہ اتنا پریشر آ گیا, خبر میں آپ کو یہ دے دوں, بندہ ٹھیک ہے, بندہ کیس انہوں نے کریک کر لیا ہے. وہ جو ڈی این اے تھا وہ ریکارڈ نکل آیا ہے اس بندے کا, مگر ایک پچھلے کیس میں کیسے بری ہوا. ایک تو آپ نے سنا نا کہ ان کی صلح ہوگی, دوسرا یہ کہ پچھلے کیس میں جو ڈی این اے کا ٹیسٹ تھا وہ 9 مہینے بعد آیا. اس سے پہلے صلح ہو کے بندہ وہ جانور پھر ہم سماج میں ہم نے کھلا چھوڑ دیا. تو آپ یہ سمجھیں یہ تمام ان چیزوں سے جڑا ہوا ہے. نوکری آپ نے نہیں دینی, مکان آپ نے بنا کے نہیں دینے, انسان کی زندگی میں ترتیب اور تنظیم آپ نے نہیں لانی, لوگوں کو خواب اور ارمان آپ نے کچلنے ہیں. تو ایک ایسا سماج, جس طرح میرے بھائی واسی صاحب نے کہا, یہ ڈنگروں کا سماج ہم خود بنا رہے ہیں, کیونکہ اس کو سنوارنا ہمارا کام ہے. پیسے ہم دیتے ہیں, تم 1% پہ خرچ کرتے ہو, باقی سماج کو اپنے اللہ تعالیٰ میں. ٹھیک ہے, اب یہ جو ڈنگروں کا سماج بن گیا ہے, ٹھیک ہے انصار عباسی صاحب, اب اس ڈنگروں کے سماج میں اب مزید ڈنگر نہ پیدا ہوں, اس کے لیے تو اگین وہی بات آ گئی نا کہ سزا اور جزا کا عمل آپ کو لانا پڑے گا. پھر اس میں مخالفت آ رہی ہے, پھر اس میں دوسری سائڈ آپ کو یہ بتاتی ہے کہ جی اتنی سخت سزائیں دینے کے دوسرے ممالک میں دیکھ لیں کوئی اچھے نتائج نہیں آئے. دیکھیں, ایک تو بات جو تین ہے وہ سب باتیں مجھے نہیں صحیح لگیں. میں پہلی بات آپ کو یہ بتا دوں کہ جو سزائیں اسلام کی ہیں, قرآن کی سزائیں ہیں, جو میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مقرر کی ہوئی سزائیں ہیں, وہ باربیرک نہیں ہو سکتی. ان کو باربیرک کہنا ہمیں نہیں کہنا چاہیے, بہت ہی غلط بات ہے.
اللہ ताला कुरान में फरमाते हैं मफहूम ये है कि कसास में ज़िंदगी है। जो शख्स कत्ल करता है अगर आप उसको कत्ल की सज़ा दे के उसको मौत की सज़ा देते हैं तो माशरा ज़िंदा होता है, बिकॉज फिर कत्ल नहीं होंगे। फिर मेरा ख्याल है इन्होंने ज़िक्र किया संसार का ज़िक्र तो सूरह नूर में नहीं, लेकिन सूरह नूर में अगर आप पढ़े ना तो जब जानी मर्द और औरत को जब कोड़े मारने की बात की जाती है तो वहाँ पे मफहूम ये है कि अब देखें हम फ़लसफ़ा इन सब दुनिया वालों का सुने या अपने अल्लाह की बात को माने, और अल्लाह की बात का कोई मुकाबला नहीं किसी की बात से। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अहले ईमान की मफहूम ये है कि अहले ईमान की एक जमात वहाँ पे खड़ी हो और वो ये देखें उसको जब सज़ा मिल रही हो देखें और आपके दिल में नरमी पैदा नहीं होनी चाहिए, उसमें कोई रियायत ना बरतो। आप मुझे ये बताएं कि हम कैसे मान लें इन सब चीज़ों को। और दूसरा ये जो कहते हैं ना, आप कंपैरिजन करें ईरान का, कंपैरिजन करें सऊदी अरब का, अमेरिका और बरतानिया से। बरतानिया अमेरिका में रेप केसेस ज़्यादा हैं, सऊदी अरब और ईरान में रेप केसेस कम हैं। ये मैं चैलेंज कर रहा हूँ अगर इनके पास कोई एक। अच्छा, दूसरी बात, ज़ियाउल हक के ज़माने में पप्पू एक बच्चे के साथ ऐसा ही मसला हुआ था तो उसको पब्लिकली हैंग किया गया था। उसके 10 साल बाद का रिकॉर्ड निकाल लें आप कि कितने केसेस उस किस्म के हुए। तो इसलिए देखें बेसिक चीज़ क्या है कि मुआशरा इबरत पकड़े, इबरत सरेआम सज़ाएं। अच्छा, दूसरा ये कि आगे कैसे चला जाए। देखें, मैं ये कहता हूँ कि ये सज़ा एक हिस्सा, एक पार्ट है। जैसे मैंने पहले कहा ना कि हम जानवरों से भी बदतर हैं, और वाकई हम कोई भी एस्पेक्ट हमारा देख लें, जब तक हम इस माशरे की किरदार साजी नहीं करते उस वक़्त तक हम सुधर नहीं सकते। किरदार साजी में अगर किरदार स्टेट का है, एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस का है, तो वहाँ पे मस्जिद और मेंबर का है, तो वहाँ पे बहुत बड़ा किरदार इस मीडिया का भी है कि हमने लोगों की करैक्टर बिल्डिंग करनी है, हमने तमीज़ सिखानी है, शर्म व हया सिखानी है कि अच्छा ये कि किसी एक इंसान का दूसरे इंसान से क्या ताल्लुक़ है, किस तरीके से आपको ताल्लुक़, और फिर ताकि ये मुझे याद है आपने कुछ अरसा पहले वो एक ट्वीट भी किया था जो ड्रामों में जो चीजें चल रही हैं जहाँ पे रिश्तों का लिहाज ही नहीं है, घटिया ड्रामे पाकिस्तान में बन रहे हैं। और मैं आपको बताऊं कि अभी रिसेंटली वैसे मुझे मिले थे ये जो जनरल बाजवा साहब, ये जो हैं आसिम बाजवा साहब, उनको प्राइम मिनिस्टर ने, वो मुझे बता रहे थे कि प्राइम मिनिस्टर ने उनको असाइन यही किया कि जो जिस किस्म के बेहुदा ड्रामे और बेहुदा फिल्में बनती हैं तो ये बेहूदगी निकाली जाए, हमारी वैल्यूज़ को ताकि हम ऊपर लेके आएँ, उनको प्रोटेक्ट करें, ना कि हम, और अगर ये चीज़ जिस तरह आगे चलती गई तो हम मजीद बदतर जानवर बनते जाएंगे। एक ब्रेक के लिए मुझे जाना है, ब्रेक से वापस आते हैं तो डिस्कशन को हम यहीं बढ़ाएंगे। स्टे ट्यून्ड। वेलकम बैक प्रोग्राम में एक बार फिर से खुश आमदीद। इरशाद भट्टी साहब, ये जो ऑब्वियसली तस्करा हो रहा है, ये आपको लग रहा है कि ये मामला इस दफ़ा जितना इश्तियाल है लोगों में, ये बात जाएगी या फिर रुकावटें आएंगी वही ह्यूमन राइट्स के नाम पे और रेपिस्ट्स के इज्जत और वक़ार का नाम ले लेकर बातें होंगी? वक़ार का कहते हैं जी बिल्कुल जी, जो रेप हो रहे हैं, जो मर रहे हैं बच्चे बच्चियाँ और ख़वातीन, उनका इज्जत और वक़ार नहीं है, रेपिस्ट का है इनकी नज़र में। नहीं, पहली बात तो आप ये ज़हन से निकाल दें कि 24 करोड़ की कोई इज्जत नहीं है, कोई उनका वक़ार नहीं है। ये यहाँ 2% की इज्जत है, 2% का वक़ार है। आप बताएं, काबिल एहतराम फरियाल तालपुर साहबा, उनके एज ए सियासतदान हम गुफ्तगू करते हैं, लेकिन एज ए खातून मेरे लिए काबिल एहतराम है। जरदारी साहब ने एक भाई की हैसियत से क्या किया था, पुलिस एहलकार सामने आया था, छड़ी से हटा दिया था। बेटी थी मरियम नवाज साहबा, नवाज शरीफ साहब की, नवाज शरीफ साहब ने बड़े दुख भरे लहजे में कहा कि मेरी बेटी पर भी मुकदमा कायम कर दिया। तो ये बाकी कोई नहीं है, ये बाकी जो बेटियां हैं, ये बाकी जो फरियाल तालपुरे हैं, बाकी जो मरियमी हमारे घर में हैं, हम क्या करें? हम क्या करें? हमें तो बांध के हमारे सामने बीवी और बेटी की इज्जतें लूटी जा रही हैं। और मरियम, काबिल एहतराम मरियम औरंगजेब साहबा ने कहा है कि सीसीपीओ को रेपिस्ट जितनी सजा दी जाए, लेकिन दूसरी तरफ वो कहते हैं कि उनके इंसानी हकूक हैं, वो इंसान है। और तीसरी तरफ वो कहते हैं कि मॉडल टाउन में भी तो कोई कातिल थे,
क्या मरियम औरंगजेब साहब ने उस वक्त अलमे हक बुलंद किया था, कहा था कि इन कातिल इनको सजा दी जाए, सामने गोलियां मारी थी। सर बेहिसी तो देखें पूरे मुआशरे के अंदर आपको इस वक्त नजर आ रही है ना, आप ये मत भूलें, सानिया साहिवाल हो, सानिया मॉडल टाउन हो जिसका आपने जिक्र किया, ज़ैनब के केस में भी आपको याद है उस वक्त वजीर आला शहबाज शरीफ साहब वो बेहिस बेबस, वो आपको नजर आ रहा है एक बेबस बाप है और उसके सामने बेहिसी का मुजाहरा कर रहे हैं, तमाम लोग ठट्ठे लगा रहे हैं, हंस रहे हैं। देखिए और उन्होंने वैसे ये भी कहा था कि हम टांगेंगे इनको, हम टांगेंगे, बिल्कुल। देखिए पहली बात तो ये है कि ये चंद हफ्तों का, चंद दिनों का शोर है। अफसोस है यही मैं कह रही हूँ कि फिर थम जाएगा क्या? आज बल्दिया फैक्ट्री कहाँ है, आज मॉडल टाउन कहाँ है, आज साहिवाल कहाँ है, आज कराची कहाँ है, जो कल तक हम उस पर दिल धर लगा रहे होते, किधर गया? ये भी ये एक माँ की मैं उसको इज्जत लुटना तो नहीं कहता, वो तो काबिल इज्जत है मेरे लिए, लेकिन जो एक माँ के साथ हुआ है ये रोज होता है। कौमी असम्बली में इंकशाफ हुआ है 5 सालों में 18,000 बच्चों और औरतों से रेप हुआ है। एक होता है ना, एक वाकया होता है, तो जिनकी इरफान कादर साहब जिनकी और जिनके सारे हमारे जो मगरब की मिसालें देते हैं ना, वहां कानून तब्दील हो जाते हैं। वैसे ये जरूर इरफान कादर साहब ने जो कहा उस पे अफसोस हुआ, साहब ने भी जिक्र किया कि ये इस्लाम की सजाएं, आप इनको बारबेरिक सजाएं मत कहें। मुर्दा मुआशरा है, हम मुर्दा चोर हैं, हम मुर्दा फरोश हैं, हम कफन चोर हैं, नीचे अवाम मुर्दे खिलाने वाली है, सुअर का गोश्त खाने वाले में निकला है। हम ये जो ट्रक वाला रोक के तो वो इशारे कर रहा था, उनको कह रहे थे, वो कौन था? हुकूमत थी वो। अच्छा फिर वो जो साथ से गुजर गया और जिसने 15 पे इतला दी, खातून ने रुकने का इशारा किया, रुका। ये दरिंदे हैं सारा मुआशरा मुर्दा। अच्छा 28 जुलाई 2020 को शोएब, 2-3 बातें, शोएब दस्तगीर साहब खत लिखते हैं जफर हसन को, सेक्रेटरी मवासलात को, कि नफरी तैनात की, जैसे सईद काजी साहब ने नहीं की। माँ के साथ सानिया हुआ, अब नफरी तैनात। रात के 2:30-3 बजे एक माँ फोन करती है कि मैं अकेली हूं, 3 बच्चे हैं। आगे से पता क्या जवाब देते? हमारी जुरिडिक्शन में हमारी जुरिडिक्शन नहीं है। बिल्कुल ये हमने अगर उस वक्त एक अफसर, एक वजीर, एक मशीर या कोई बड़ा आदमी उसकी फैमिली फोन करती, भागे सारों ने। वैसे ये जो आप बात कर रहे हैं ये थोड़ा सा, क्योंकि ये भी जेरे बहस है मामला कि इस एंगल से भी इन्वेस्टिगेट करें कि जब उस औरत ने फोन किया तो उसके 5 मिनट बाद ही वो लोग वहां पे अच्छा आगे जो सईद काजी साहब ने कहा, फॉरेंसिक लैब, मोटर वालों का कसूर है और एफडब्ल्यू का भी। फॉरेंसिक लैब पहुंचे तो उन्होंने कहा मैं तो थक के, ये वजारत खजाना पंजाब, ये वही है जिसने सब्सिडी दी इन शुगर मिलों को 3.2 अरब की, ये लैब को पैसे नहीं देते, 5.5 करोड़ दे दिया। आगे चले, पूरा मुल्क कर्ब में डूबा हुआ है, पूरे मुल्क में दुख है, तर्ज अमल पुलिस पे बात हो रही है। तौंसा में 2 बच्चों के सामने माँ का रेप हो जाता है, वो पुलिस मुकदमा दर्ज नहीं करती। अच्छा अहले खाना बाहर निकलती है, मुकदमा दर्ज होता है, तब तक डीएसपी साहब खुशखबरी सुनाते हैं, अल्लाह के फजल से मुल्जमान ने जमानत करवा ली। आगे चले, ये आबद जो है, ये आबद मुल्जिम, ये है इस आपका कानून, ये है आपका कानून, इसको क्यों छोड़ा? इसी जुर्म में भी और दूसरी वारदातों में भी दरिंदे को गोली मार दी जाती, फांसी दे दी जाती, मुकर्रर वक्त के अंदर 5 साल खुदा के लिए ये कर ले, सिर्फ 5 साल। अच्छा मैं ये मॉडल कोर्ट से ना, ये डीजी हैं सोहेल नासर साहब, तो मैं कह रही हूँ ना कि यहाँ पे अगर आप इस्लामी सजाओं की बात करते हैं, यहाँ पे आप कहते हैं कि जी ऐसे दरिंदों को आप चौक पे चौराहों पे लटकाएं, लाशें वहां लटकी रहे, तो आवाजें आती हैं कि जी देखें कैसे ये नहीं एहसास कमतरी, यूरोप में उम्र ला पढ़ाया जा रहा है, हम अभी इधर फंसे हुए। अच्छा दूसरी बात, आखिरी बात जी, अब बात ये है कि ये जो ये सोहेल नासर मॉडल कोर्ट जस्टिस खोसा ने बनाई ना, उन्होंने जो चेक डिसऑनर होते हैं, वो जो चेक होते वो लेने शुरू कर दिए। जब उनको पता चला लोगों को तो ये तो 30 दिन में फैसला हो जाएगा, 2.25 अरब की अदायगियां कर दी। जिस दिन इस कौम को पता चल गया 1 महीने के अंदर लटका दिया जाएगा, ये ना काम हुए तो मुझे पता। बिल्कुल सही जी। सईद काजी साहब आप कुछ कहना चाह रहे थे? देखिए मैं तो बल्कि एक सवाल अपने दोनों दोस्तों से पूछना चाहता हूँ। देखिए आपको वो कंडीशंस क्रिएट करनी पड़ती हैं कि जहाँ लोग जराइम की तरफ माइल ना हो। बेशक आप सज़ाएं जो मर्जी दें, कानून बना लें, असम्बली अगर आपको कहती है कि इस्लामिक सज़ाएं तो बिल्कुल दें, मगर सवाल ये है कि अब देखें ना, मुझसे सवाल करते हैं जी दुबई जाते बंदा इशारा नहीं तोड़ता, वो इसलिए नहीं सर असेंबली क्यों नहीं कह रही?
सर सईद काजी साहब, माजरत के साथ सर, आप कह रहे हैं अगर असम्बली कहती है तो फिर आप ये इस्लामी सज़ाएं जो हैं ज़रूर दें। मेरा सवाल यही है कि फिर असम्बली क्यों नहीं कह रही? ये मुंतखब लोग हैं, अवाम के नुमाइंदे हैं, ये वहाँ बैठे हैं, वहाँ पर इस्लामी सज़ाओं के लिए इन लोगों की अगर कोई बात करता है रेपिस्ट का, वहाँ पे देखें करारदाद की मुखालिफ आवाज़ें आ जाती हैं। इस्लामी सज़ाएं के लिए मानती क्यों नहीं फिर ये असम्बली? देखें, पहले आपको ये जानना पड़ेगा कि यहाँ के असल हुक्मरान कौन है। जहाँ के असल हुक्मरान आपके आलमी मालियाती इदारे हैं, वही यहाँ पे ये कानून नहीं बनाएंगे, कभी भी ऐसा कानून नहीं बनाएंगे जो उनको नाराज़ करे। मगर मेरा जो नुक्ता है, जो मैं फिर दोबारा पूछूंगा अंसार भाई से और उनसे भी, कि भाई आप वो कंडीशंस तो क्रिएट करें कि जिसमें एक सेहतमंदाना मुआशरा पनप सके। आप वो क्रिएट करके अगर नहीं क्रिएट करते तो आप जितनी मर्ज़ी सख्त सज़ाएँ दे लें, उससे कुछ भी नहीं होगा, क्योंकि जुर्म महरूमी, ज़िल्लत, गुर्बत और गंदगी में पलता है। आप अपना समाज तो देखें ज़रा, कराची की हालत देखें, वहाँ पे इनफॉर्मल सेटलमेंट्स देखें, आप एग्जॉडस देखें, शहरों की तरफ आते हुए लोग देखें। एक घर में जिस तरीके से आपको मनसूबा बंदी चाहिए होती है और एक घर को आप चलाते हैं, इसी तरह आपने समाज को चलाना है। तो जैसे अभी दोनों मेरे दोस्तों ने कहा और ठीक कहा कि हम समाज को तो चला नहीं रहे। स्टेट हैज़ बिकम एन एंटिटी टू रन द अफेयर्स ऑफ द रिच एंड माइटी। ये बहुत साल पहले कार्ल मार्क्स ने कहा था और मैं समझता हूँ ये आज भी दुरुस्त है कि ये रियासत हमारे लिए नहीं है, ये जहांगीर तरीनों के लिए है, नवाज शरीफों के लिए है, ये इनके मसाइल के हल के लिए है, ये इनकी खिदमत के लिए, हमारे लिए। और अगर ये इन पर कभी कोई बुरा वक्त आन भी पड़ता है तो वो आपस की इनकी लड़ाई होती है, उसमें हम कहीं भी फिक्र नहीं करते। तो जब तक आप एक ऐसा मॉडल, एक ऐसा समाज, एक ऐसा निज़ाम नहीं लेके आते जो इंसान दोस्त हो, यहाँ तो इंसान दुश्मन समाज है, इंसान दुश्मन निज़ाम है। और देखें ना, रोज़ाना हम बात करते हैं जी मैशत बर्बाद होगी। किसकी मैशत बर्बाद होगी? नवाज शरीफ साहब की मैशत बर्बाद हो गई है यार, इनकी तो सबकी ऊपर जा रही है, पाकिस्तान की नीचे जा रही है। जब तक इनकी मैशतें हम डबो नहीं देते, इस मुल्क की मैशत भी ठीक नहीं होगी, लॉ एंड ऑर्डर भी ठीक नहीं होगा और समाज में मुनज़्ज़म भी नहीं होगा और जराइम एक मुनासिब शरह तक नहीं आ सकेंगे। जी सादिया। ठीक है, अच्छा सर, मुझे एक ब्रेक लेनी है और ब्रेक से वापस आएंगे तो इस पे भी ज़रा बात करेंगे। जो आपने कहा ना कि ये आलमी मालियाती इदारों के हम शिकंजे में हैं और ये जो मामलात हैं इस्लामी सज़ाओं की उस वक्त तक नहीं हो सकते जब तक उससे आप निकलते नहीं हैं। मुझे एक ब्रेक लेने दें, ब्रेक से वापस आकर अंसार अब्बासी साहब से इसका जवाब लेंगे। वेलकम बैक। प्रोग्राम में एक बार फिर से खुशामदीद। हम बात कर रहे हैं माशरे में जो नासूर बढ़ता चला जा रहा है, ख़वातीन की इज़्ज़तें महफूज नहीं हैं, बच्चियों की इज़्ज़तें महफूज नहीं हैं। और फिर होता यही है कि जब आपके माशरे में इंसाफ ना हो, सज़ा और जज़ा का अमल ना हो और ये दरिंदे एक ऐसा जुर्म करने के बाद वापस उसी माशरे में दंदनाते फिरें तो वो डर, खौफ सब ख़त्म हो जाता है और उसके बाद फिर इसी किस्म के वाक़यात होते हैं। जिस तरह इस मुल्ज़िम आबिद के बारे में हमने बताया कि 2013 में ये पहले इस किस्म की वारदात कर चुका है और बाहर नहीं, सड़क पे नहीं, घर में घुस के एक माँ और उसकी बच्ची के साथ ज़्यादती की गई थी। और यही शख्स इस वाक़े में भी मुलव्वस है जो मोटरवे सानिहा है। और एक और वाक़या जो कल जहलम में रिपोर्ट हुआ था कि जहां इमाम मस्जिद ने 6 साला बच्ची को ज़्यादती का निशाना बना और वहां फिर क्या हुआ कि लोगों ने कानून अपने हाथ में लिया और उस शख्स को मारा, पीटा, सड़कों चौराहों पर घसीटा। और ये वो बातें हैं, ये वो चीज़ें हैं जो तब होती हैं जब माशरे में इंसाफ का अमल ना हो। एक वालिदा हमारे साथ मौजूद हैं इस वक्त और अगेन बहुत ही अफसरदा ये वाक़या है कि थाना कहूटा पुलिस की हदूद के अंदर ये सारा वाक़या हुआ कि जहां 12 साला बच्चे के साथ ज़्यादती हुई। वो मदरसे से निकला, घर वापस जा रहा था और वहां वो जो सुजुकी ड्राइवर और कंडक्टर्स हैं उन्होंने उसके साथ ज़्यादती की, उसको ले गए एक जगह पर और ये बच्चा हाफिज़े कुरान है। उनकी वालिदा हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। बहुत ही दिल खराश वाक़या है, इसी पर हम बात कर रहे हैं। आपने जिस तरीके से ये बताया, जो स्टेटमेंट आपकी मुझ तक पहुंची कि वो मुल्ज़िमान तो पकड़े गए हैं, पुलिस की हिरासत में हैं, लेकिन कहीं ना कहीं से आपको ये शक है कि पुलिस पर दबाव डाला जा रहा है कि उन मुल्ज़िमान को छोड़ दिया जाए। जी बिल्कुल, ये बात है। ये किसकी तरफ से दबाव, कुछ बता सकती हैं तफसील?
یہ پولیس کو دبایا جا رہا ہے کہ یہ ملزموں کو چھوڑ دیں, ان کو سزا نہ دیں. یہ بہت خطرناک قسم کی بات انہوں نے کی ہے. تو یہ نہیں, ان کو اس طرح کرنا چاہیے تھا. میں یہ چاہتی ہوں کہ مجھے انصاف ملے. میرے چھوٹے بچے کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے اور اس کو وہ دور جنگل میں جا کے پھینکا اور بہت مشکل سے وہ وہاں سے اپنے گھر پہنچا ہے. برساتی نالے سے بہت مشکل سے گزرا ہے اور پھر وہ آ کے گھر پہنچا ہے, ماموں کے گھر پہنچا ہے. جی اچھا, یہ واقعہ اسی طریقے سے ہے کہ یہ جو جس گاڑی میں وہ آتا تھا اس کا ڈرائیور اور کنڈکٹر ملوث تھے؟ جی بالکل وہی ہیں, کنڈکٹر اور ڈرائیور ہیں. اچھا, تو یہ آپ ذرا ساتھ رہیے گا. انصار عباسی صاحب, یہ وہ ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے عوام کا اس نظام پر, جس طرح یہ تمام مائیں جو بچوں کے ساتھ زیادتی ہوتی ہے اس کے بعد افسوس ہوتا ہے. اوبویسلی ہمیں خود, ایک میرے لیے بڑا مشکل کام ہوتا ہے ایک ماں کے ہونے کی حیثیت سے کہ ایسی ماؤں سے, ایسے والدین سے جب بات کی جاتی ہے اور پھر جب ہر پیرنٹ آپ کو آ کے کہتا ہے ہمیں انصاف چاہیے, ہمیں انصاف چاہیے, اور انصاف نہیں مل رہا. دیکھیں, جو سب سے بڑا, یہ قائد صاحب جو بات کر رہے تھے نا کہ جی مختلف ریزن, اکنامک ریزنس کی بات کر رہے تھے, لیکن میں آپ کو بتاؤں جو بیسک ریزن کسی معاشرے میں یہ والی اس قسم کے سینٹیمنٹس, اور پھر دیکھیں جس معاشرے میں انصاف نہ ہو وہ معاشرہ قائم نہیں رہ سکتا, اور ہمارے معاشرے میں انصاف نہیں ہے. ان کو چھوڑ دیں, یہ جنہوں نے آپ کو ٹیلی فون کیا, ہم انفلوئنشل لوگوں میں آتے ہیں, ڈیفینیٹلی جرنلسٹ ہیں, پہنچ ہے سب. تو اللہ نہ کرے ہم میں سے کسی کا ساتھ مسئلہ ہو, آپ پولیس کے پاس جانا چاہتے ہیں, بالکل نہیں جانا چاہتے. آپ عدالت میں جانا چاہتے ہیں, آپ کا کوئی مسئلہ ہو, آپ کہتے ہیں عدالت چلا گیا تو میں تو ختم, میری زندگی ختم, میری نسلیں ختم ہو جائیں گی. یہ وہ نظام ہے جو ظالم کے لیے بنا ہوا ہے اور جو ظالموں کو مزید طاقت فراہم کرتا ہے. یہ وہ نظام ہے جو مظلوموں کو فرسٹریٹ کرتا ہے. اور یہ جو واقعات ابھی میرے وقفے میں بھٹی صاحب کہہ رہے تھے, یہ جو عدالت میں ایک بچے کے پیرنٹس کے ساتھ کچھ ہوا تو اس کو چونکہ ڈیلیڈ تھا تو اس نے آ کے تو ملزم کو جو ہے وہ گولی مار دیا. تو میں یہ کہتا ہوں کہ یہ جس طرح ابھی بیچاری خاتون, اللہ کرے کہ ان کو انصاف ملے, لیکن میں آپ کو بتاؤں جو ہوا اوبویسلی اس کو میں آپ کو بتاؤں کہ اگر مجھے صرف یہ بتائیں کہ جو کوئٹہ میں واقعہ ہوا, ویڈیوز پوری دنیا کے سامنے تھی. مجید اچکزئی صاحب کی گاڑی آ رہی ہے, خود چلا رہے ہیں, ایک کانسٹیبل کو مار دیا, عدالت کو نظر نہیں آیا, پروسیکیوشن ثابت نہیں کر سکی, پولیس انویسٹیگیشن میں یہ چیز ثابت نہیں کر سکی. مجھے بتائیں یہ کیا نظام ہے, یہ کس قسم کے حالات ہیں؟ اور پھر وہ جس طرح کہہ رہی ہیں کہ وہ پکڑے گئے ہیں تو ان کو چھڑانے کے لیے دباؤ ہے, کہیں نہ کہیں اس سے سرپرستی ان کی ہو رہی ہوتی ہے. اگر ہمیں ان مسئلوں کو ایڈریس کرنا ہے نا, اور میں جیسے پہلے کہتا ہوں نا کہ ہمیں یہ نہیں, ہر لحاظ سے خرابیاں ہیں. مسجد میں بھی آپ جو کہہ رہی ہیں وہ مولوی صاحب, اس مولوی نے, آپ مجھے بتائیں اس ایسے مولوی کو, یہ زینب الرٹ بل میں تو انہوں نے موت کی سزا نہیں دی, کیا ایسا مولوی جو مسجد میں ایک بچی پڑھنے کے لیے آتی ہے اس کے ساتھ ایسا کام کرتا ہے, اس کو پھانسی سے کم, موت سے کم سزا ڈیزرو کرتا ہے؟ وہ یہ حد ہے ویسے. اور پھر یہ ہمارے ہیومن رائٹس کے چیمپئنز کو اسی کے حقوق نظر آتے ہیں. صحیح کہہ رہے ہیں. یہ چیز آپ کو نہیں لگتا کہ یہ واقعی اب خود شرم آنے لگ گئی ہے کہ اتنی بات کرتے ہیں, اتنے بچوں کے ساتھ ہو رہا ہے, اب یہ والدہ ہمارے ساتھ ہیں, کیا آپ ان کو کیا تسلی دلائیں گے کہ بھائی آپ کے بچے کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے, یقین رکھیں انصاف ملے گا, جب ہمیں خود یقین نہیں ہے کہ اس معاشرے میں انصاف ملے گا؟ دیکھیے, سب سے پہلے میں موم بتی بریگیڈ سے پوچھنا چاہتا ہوں, میں مغرب کی مثالیں دینے والوں سے پوچھنا چاہتا ہوں. اسلام سوری بٹ وہ جو آپ عورت مارچ کی خواتین کی بات کر رہے ہیں, میرا جسم میری مرضی والی, ابھی بھی ان کے نعرے یہ تھے کہ ہمیں آزادی چاہیے. میں نے کہیں نہیں سنا کہ انہوں نے کہا کہ اسلامی سزائیں دیں. اور اگر اس نعرے پہ جائیں تو سی پی او بھی کہہ سکتا ہے کہ میرا بیان میری مرضی. تو اب اچھا, میں ان موم بتی بریگیڈ سے پوچھنا چاہتا ہوں, اس جو اسلامی قوانین کو باربیرک اور وہ بربریت سے تشبیہ دیتے ہیں ان سے پوچھنا چاہتا ہوں. اور میرے دوست ہیں سارے وزیر, یہ جو 2-3 اس کے اگینسٹ ہیں, ان کی رائے کا قابل احترام, میں رائے کا احترام کرتا ہوں, ان سے پوچھنا چاہتا ہوں. مجھے یہ تینوں وزیر, یہ ساری عورتیں, یہ سارے بندے پلیز جا کے اس ماں کے پاس اس کو تسلی دے کے اس کو کھڑا کر دیں, چہرے پہ مسکراہٹ لا دیں. میں نے چھوڑ دیا یہ کہنا کہ سزائے موت نہیں. ان 3 بچوں کے ذہنوں سے وہ اندھیری رات ختم کر دیں. خدا کی قسم میں کہتا ہوں کہ نہ پھانسی دو پلیز, اللہ کے نام پہ. یہ جو ماں ٹی وی پہ آئی تھی, جس کو اپنی بیٹے کی زیادتی نہیں,
जो ये इस पे तड़प रही थी कि बरसाती नाले को अबूर करके बड़ी मुश्किल से घर पहुंचा, इसको तसल्ली दे दें, इसको इंसाफ दिला दें। मैं प्लीज़ अल्लाह के नाम पे मजीद असगज़ई साहब के जो जज साहब ने जिसने फैसला दिया है उनको बता दें कि सबूत क्या होते हैं, ये सिर्फ पूछ दीजिएगा, मैं छोड़ देता हूँ। प्लीज़ वो पाँच सालों में जो 15,000 बच्चों और औरतों के साथ ज्यादती उनको प्लीज़ अल्लाह के एक मरतबा शरीफा बीबी को ले आएं और उससे पूछ लें कि जब बरहना करके बाजार में फिराया जाता है उसकी क्या वैल्यू होती है, सिर्फ कपड़े उतार के। अच्छा, मैं उन सारे वजीरों से कहता हूँ एक मरतबा ना आप अपनी शर्टें उतार के टीवी पे आ जाएं। अगर आप शर्टें उतार के टीवी पे आकर बैठ के प्रोग्राम कर जाएं तो मैं छोड़ देता हूँ आपको। अल्लाह के नाम पे, खुदा के लिए, ये लिबरलिज्म, ये रोशन ख्याली, ये इस्लाम से बड़ा कोई रोशन ख्याल मजहब नहीं है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बड़ा कोई शख्सियत हो सकती है खत्मुल मुरसलीन से? क्या कर रहे हो इस मुआशरे के साथ? मैं अपनी बेटी अपनी बीवी को किधर ले जाऊं? आप किन चक्करों में पड़े हुए हो? अल्लाह ना करे आपकी फैमिली के साथ अगर हो जाए तो मैं देखूंगा। आप तो गैरत पे मार्जित कहते हैं, गैरत आपकी तो अनाएं इतनी है कि आपके खिलाफ कोई बात कर ले तो आप दुश्मन हो जाते हैं। बच्चियों की कोई इज्जत नहीं, बच्चों की कोई इज्जत नहीं, सोच की अक्कास है जी। अच्छा मुझे उन औरतों का जवाब दे दो जो जेलों में नाजायज बच्चे जन्म दे रही हैं। अच्छा, मुझे दारुल अमानों में इज्जतें महफूज नहीं है, मस्जिदों मंदिरों में इज्जतें महफूज नहीं है, घरों में इज्जतें महफूज नहीं है। क्या करो? आखिरी बात, ज़ैनब के वालिद को बुलाओ और उसका सामना करके उसको मुतमईन कर दो। बिल्कुल सही है। मेरे प्रोग्राम में परसों वो जो 4 साल बच्ची मरवा कराची में जिसके साथ ज्यादती हुई और उसके बाद उसको बुरे तरीके से कत्ल किया गया, कचरा कुंडी में उसकी लाश फेंक दी गई। उसका बाप आके मुझे कह रहा है कि भाई मेरी बच्ची चली गई, अपनी बच्चियां बचा लो। अच्छा, मुझे इंसाफ दिला दो। ये सारे जो मोमबत्ती ये वुज़रा उस मरवा के जाकर उस कचरे के ढेर में 4 मिनट बैठ जाएं, मान जाऊं। अच्छा चलें, वो आप कुछ कहना चाह रही हैं, हमारे साथ हैं जी, फरमाइए। जी, मैं ये कहना चाहती हूँ कि वज़ीर आज़म प्राइम मिनिस्टर साहब जो हैं मैं इनसे और ये जो हमारे मैंने इनसे दरख्वास्त करती हूँ और इनका वो शुक्रिया भी अदा करती हूँ कि इन्होंने हमारी हेल्प भी की है और इन्होंने आवाज़ उठाई है। तो हमारे जो है ये मेरे बच्चे के जो मुजरम हैं वो पकड़े गए हैं, जो कोई पकड़े गए हैं, कोई पता नहीं है मुझे सही बात का कि रहते भी हैं कोई सही। लेकिन ये है कि मैं यही कहती हूँ कि इनका बहुत शुक्रिया जिन्होंने हमारी हेल्प की है और ये जो मुजरम है इनको। अच्छा, मैं अगर आपसे एक सवाल कर सकूं, मुझे एक सवाल करने की इजाज़त दीजिएगा कि क्योंकि आप डायरेक्ट इस चीज़ से गुजरी हैं, वो तकलीफ हम कम नहीं कर सकते आपके बच्चे पे जो गुजरी है। एक माँ होने की हैसियत से जिन लोगों ने ये दरिंदगी की है आपके बच्चे के साथ, आप क्या समझती हैं, उनको क्या सजा होनी चाहिए? उनको सजाए मौत होनी चाहिए। बिल्कुल सही। बहुत बहुत शुक्रिया, हमारे साथ आप थी। सईद काजी साहब, सुन लिया आपने कि जिनके घरों में जिनके साथ डायरेक्ट जो इस चीज़ के इफेक्टीज हैं वो यही कहते हैं कि भाई उनको फांसी से कम सज़ा मत दो। कि बिल्कुल ये जज्बात हैं और ये दुरुस्त हैं, क्योंकि आप एक मासूम बच्चे से उसकी मासूमियत छीनते हैं, उसे ज़िंदगी भर का ऐसा ज़ख्म लगाते हैं कि जो मौत तक आपके उसको इंदमाल कोई नहीं है और वो है। लेकिन मैं दोनों बातों पे मैं करूँगा कि आपको समाज को भी मुनज़्ज़म करना है, सज़ाओं के निज़ाम को भी आपने दुरुस्त करना है, तो फिर ये सिलसिला बढ़ेगा। उसकी वजह यह है कि आपने तो अल्लाह ताला पे हर चीज़ शाम छोड़ने भी चले, वो तो अल्लाह ताला तो एक अल्टीमेट यानी पावर है, मगर सवाल ये है कि हमारी जो ज़िम्मेदारियाँ क्या हम पूरी कर रहे हैं? क्या पुलिस जो है जो उसका बुनियादी काम है उससे हम वही लेते हैं? क्या ये जो इदारे हैं तो ये सारे मनी मिंटिंग मशीन्स बनी हुई हैं? ये पिछले दौर में क्या होता रहा आपको पता है? 100 प्लाट एक जो है वो पुलिस अफसर का था जो कनाडा भाग गए। तो ये हटियाँ और दुकानें जब तक रहेंगी और ये जिस वक्त तक ये सरमाए का ये जबर रहेगा इंसानों पर, आप जुर्म को ख़त्म नहीं कर सकते। देखें ना, हर बड़े आदमी ने तो अपने गार्ड रखे हुए हैं, गेटेड कम्यूनिटीज़ में वो रहते हैं, इस पुलिस पर तो उनका कोई एतमाद है ही नहीं, तो इसलिए उन तक जुर्म नहीं पहुँच पाता, तो वो लिहाजा वो दे आर नॉट पुश्ड। बाकी रह गई पुलिस, तो ये किसी पार्टी को तोड़ने के लिए है या जोड़ने के लिए है। ये जो कुछ हो रहा है, इससे पहले एक ख़ानदान की गुलाम थी, अब इनकी गुलाम है। तो ये इस तरह नहीं ठीक होगा। कोई एक चीज़ का सिर्फ सज़ाएँ ठीक करने से ये ठीक नहीं होगा। ओवरऑल एक बदलाव, एक परिवर्तन, बल्कि मैं कहूँगा एक रेवोल्यूशन की ज़रूरत है। और जो नाजायज़ काबिज़ हैं, जो नाजायज़ आपकी जो रूलिंग एलीट है, इसको आपको कूड़ेदान में, तारीख़ के कूड़ेदान में फेंकना पड़ेगा। तो एक सेहतमंद समाज बनाने के लिए जब तक बीमार लोग आपके ज़राए पैदावार पे काबिज़ हैं तो वो यही करेंगे जो कर रहे हैं। उनको उनकी कैपेबिलिटी यही कुछ करने की है, वो यही करते रहेंगे। जी सादिया।
अच्छा, आखिरी एक जुमला, यानी हाउस ऑफ शरीफ के हमने कागजों में कौमी असम्बली में बताया 1960 लोग थे पुलिस एहलकार जो हिफाजत कर रहे थे, 2 ज़िलों की पुलिस है, मतलब एक फ़र्द पे 150 बंदा। इतने मुझे भी दे दें अगर कानून नहीं बदलना, इतने इस माँ को भी दे दें। एक बात जो कायद साहब ने की ना, देखें सज़ाएं एक चीज़ है, मैंने जैसे कहा समाज की जब वो बात करते हैं ना, मैं यही कह रहा हूँ कि पूरी स्टेट की जिम्मेदारी है कि हर जो भी एक्टर रेलेवेंट है उसको एंगेज करके आपने कैरेक्टर बिल्डिंग कर दिया ताकि हम जानवर से इंसान बने, फहाशी और उरियानियत को ख़त्म करें, शर्म व हया मर्द हो या औरत हो दोनों के लिए, शर्म व हया का एहसास पैदा करें मर्द हो या औरत दोनों के लिए, और शादी को आसान बनाएं और जना को मुश्किल बनाएं। ये कुछ ऐसी चीज़ें हैं जैसे वो कह रहे हैं ना कि देखें ओवरऑल करें अपने आप को, बिकॉज हम ओवरऑल बहुत गंद में जा चुके हैं। उस गंद से निकलने के लिए समाज की बेसिक बात मैंने शुरू में भी की, कैरेक्टर बिल्डिंग जो है ना वो बहुत ज़रूरी है, उसके बगैर किरदार साजी के बगैर पूरे माशरे को आपको जो है वो ठीक करना पड़ेगा। बहुत बहुत शुक्रिया अंसार अब्बासी साहब आपका, इरशाद भट्टी साहब आपका और साजी साहब आपका भी। और अल्लाह करे कि जो हम कोशिश कर रहे हैं कि यहाँ पर इस मुल्क के अंदर जो इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान है यहाँ पर इस्लामी सज़ाओं का निफाज हो, उसके लिए कानून साजी की जाए। और स्पेशली इस मामले में जो वालिदैन इस चीज़ से गुजर रहे हैं उनकी ख़ुद की डिमांड है कि उनके बच्चों के रेपिस्ट को, कातिलों को सरेआम फांसी की सज़ा दी जाए, और अल्लाह करे कि इसकी जानिब हम कोई कदम उठा सकें। आज के लिए इतना ही, इजाज़त दीजिए, खुदा हाफ़िज़।